अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ईमान। अगर आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं तो मेरी पिछली वीडियोस भी लाजमी देखें, जिसमें ईमान की पूरी कहानी आपको मिल जाएगी। तो कल की वीडियो हमने जहाँ से ख़त्म की थी वहीं से स्टार्ट करेंगे। जब मेरे हस्बैंड को मेरी नंदों की तरफ से फ़ोन गया तो वो थोड़े से परेशान हो गए कि इस टाइम उनका शायद दिल नहीं था कि वो उसी टाइम मुझे रात को मेरी अम्मी के घर छोड़ के आए। लेकिन खैर, क्योंकि मेरी नंदों ने मेरा नाम लिया था, ये बोला था कि भाभी चाहती हैं कि वो अभी जाएं, तो उन्होंने ज़रा आनाकानी ना की और मुझे फ़ोन किया कि आप रेडी हो जाएं, मैं आऊँगा, बाहर से ही आपको लेकर आपकी अम्मी के घर छोड़ दूँगा। मुझे थोड़ा सा अजीब भी लगा, लेकिन अम्मी के घर जाने की खुशी की खातिर मैंने फौरी तौर पे तैयारी की। मैंने खाना तक ना खाया, क्योंकि मेरी अभी आदत थी, शादी को कुछ अरसा ही हुआ था, तो मैं खाना हमेशा अपने हस्बैंड के साथ खाती थी। मुझे तो भूल ही गया था कि मुझे खाना भी खाना चाहिए। खैर, मैंने फटाफट तैयारी की। थोड़ी देर गुजरी, मेरे हस्बैंड ने बाहर आकर हॉर्न करना शुरू कर दिया। मेरी नंदों ने मेरे साथ फटाफट मेरे बैग वगैरह उठाए और मुझे गाड़ी तक पहुंचाया। गाड़ी में जाकर मैं आराम से चुप करके बैठ गई। उन्होंने भी कुछ ज़्यादा बोला ना। फिर अचानक मैंने देखा कि रास्ता मेरी अम्मी के घर की जानिब नहीं जा रहा था। मुझे थोड़ा सा अजीब लगा। मैंने उनसे पूछा कि हम अम्मी के घर नहीं जा रहे? तो कहने लगे, जाएंगे जाएंगे, जाना तो उधर ही है, हमारी असल मंजिल तो वो ही है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ हमें बाहर इकट्ठे डिनर कर लेना चाहिए। मैं बहुत खुश हो गई। फिर हम एक रेस्टोरेंट में गए, वहाँ हमने पेट भर के खाना खाया और अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें की। मैं बहुत खुशी खुशी अम्मी के घर गई। रात को जाकर मैंने अम्मी के घर की बेल की तो हमारे घर का मुलाजिम आया। उसने दरवाज़ा खोला। मैंने उससे इशारा कर दिया कि आवाज़ मत करना, मैं जाकर अम्मी अब्बू को सरप्राइज़ दूंगी। जब मैं अंदर गई तो टीवी लॉन्च में अब्बू ने खबरें लगाई हुई थी और चाय का मग उनके पास था हमेशा की तरह, और अम्मी किचन सारा समेट रही थी और बता रही थी कि नेक्स्ट सुबह क्या बनेगा मुलाजमों को। मेरे अंदर जाते ही और हल्ला गुल्ला करते ही अब्बू ने खुशी से खड़े होकर मुझे गले से लगा लिया। अम्मी किचन से ये शोर सुनकर बाहर आई और बाहर आते ही मुझे देखकर थोड़ा हैरान परेशान हो गई कि अभी तो हम इससे मिलकर थोड़ी देर पहले आए, 1-2 घंटे पहले, ये क्यों आ गई है? अल्लाह खैर करे, सब कुछ ठीक हो इसके घर में। अम्मी ने मुझसे पूछा, बेटा सब खैरियत है? मैं घबरा कर कहने लगी, अम्मी आप ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? मैं तो आपको सरप्राइज़ देने के लिए आई थी, आप खुश होने की बजाय ज़्यादा तजस्सुस में हैं। तो अम्मी कहने लगी, नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं, बस हम अभी थोड़ी देर पहले ही आपसे मिलके बेटा आए थे, इस वजह से मैं परेशान हो गई हूँ। मैंने अम्मी को बताया, नहीं अम्मी ऐसी तो कोई बात नहीं, बस मैं आप लोगों को मिली थी, मेरे दिल में आया कि मुझे आप लोगों के साथ कुछ दिन रहना चाहिए, तो मैंने अपने घर वालों से इजाज़त ली और मैं दौड़ी दौड़ी आप लोगों के पास चली आई। अम्मी कहने लगी, बेटा आपने बहुत गलत हरकत की है, मुझे थोड़ा सुनना था कि अम्मी कहना क्या चाहती हैं, लेकिन इतने में अब्बू ने अम्मी को टोक दिया कि छोड़ो भाई, बेटी आई है घर खुशी खुशी, उसका वेलकम करो, उसे चाय पानी पूछो, बिठाओ, खाना खिलाओ, तुम उल्टी सीधी बातें करने लगी हो मेरी बेटी के साथ। मैं थोड़ा सा परेशान हुई, मुझे लगा मेरे आने से मेरी अम्मी खुश होंगे, मेरे अब्बू खुश होंगे, लेकिन अम्मी का रवैया देखकर मुझे थोड़ा सा अजीब लगा। मैं जानना चाहती थी कि आखिर अम्मी के दिल में ऐसा क्या चल रहा है जिस वजह से अम्मी मुझे यहाँ आने से मना कर रही थी, लेकिन क्योंकि अब्बू ने अब टोक दिया था, अब्बू के सामने तो बात नहीं हो सकती थी। थोड़ी देर गुजरी, अम्मी ने पूछा, मुलाजिम को आवाज़ लगाई बल्कि कि कुछ खाने को लाओ। फिर मैंने अम्मी को बताया, नहीं मैं अभी अभी इनके साथ बाहर से खाना खा के आई हूँ। तो अम्मी ने मुझे कहा, आप घर से डिनर भी करके नहीं निकले? तो मैंने अम्मी को सारा वाक़या सुनाया कि हम लोगों का अचानक से प्लान बना, मैं तो कल सुबह आना चाहती थी, लेकिन मेरी नंदों ने किस तरह से मेरी मदद की मुझे अभी इसी वक्त आप तक पहुंचाने की।
تو امی کا یہ سن کر اور تھوڑا سا موڈ آف ہو گیا۔ مجھے یہ باتیں بالکل بھی سمجھ نہ آ رہی تھی کہ میں کس طریقے سے امی سے پوچھوں، لیکن خیر میں نے تھوڑا سا انتظار کیا، تھوڑا سا تحمل کا مظاہرہ کیا، جو کہ شادی سے پہلے تو میں بالکل بھی نہیں کرتی تھی، کہ میں جو پوچھنا، جو بات میرے منہ پہ آتی تھی میں منہ پھاٹ کے فوراً سے پوچھتی تھی۔ لیکن چونکہ ابو نے بھی منع کیا تھا اور مجھے خود حیرانی تھی کہ میرے رویے میں اس قدر چینج کیسے ہے، کیسے میں انتظار کر پا رہی ہوں ابو کے آگے پیچھے ہونے کا۔ خیر ابو نے اپنی خبریں سنی اور ختم کر کے ٹی وی بند کر کے ابو اپنے روم میں چلے گئے اپنی بک سٹڈی کے لیے۔ ابو کوئی نہ کوئی اس وقت بک پڑھتے تھے، تو میں اور امی اکیلے بیٹھ کے باتیں کرنے کے لیے، تو امی نے مجھے بولا کہ بیٹا اٹھو، آپ کے کمرے میں چلتے ہیں، سکون سے بیٹھ کے دونوں گپ شپ کرتے ہیں۔ خیر میرے روم میں ہم گئے، میرے روم میں کسی کو آنے کی اجازت نہ تھی، تو میں نے اپنے کمرے میں بیٹھ کر امی سے اپنے دل کی ساری باتیں پوچھی۔ پہلے تو سوال یہی تھا کہ امی آپ کو میرے آنے کی خوشی نہ ہوئی، آپ نے آتے ہی مجھ پر ڈانٹ لگا دی۔ تو امی نے مجھے سمجھایا بیٹا ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ مجھے ہر دل عزیز ہو، لیکن آپ اگر کوئی ٹینشن میں ہو گئے تو آپ کی وجہ سے زیادہ ٹینشن مجھے ہوگی کہ میری بیٹی اس پرابلم میں کیوں ہے۔ امی نے مجھے پیار سے سمجھایا کہ بیٹا اگر آپ اس طرح کی حرکت نیکسٹ ٹائم کرو گے تو آپ کے گھر والوں کو ہمارا آنا بہت برا لگے گا، ان کو لگے گا کہ جیسے ہی ایمان کے امی ابو ہو کر جاتے ہیں ایمان کا یہاں دل ہی نہیں لگتا، وہ ان کے پیچھے پیچھے ان کے گھر ہو لیتی ہے۔ اس وجہ سے آئندہ آپ کو یہ توجہ رکھنی چاہیے، آپ عام دنوں میں آؤ، کوئی اس بات پہ گلا نہیں بنے گا، نہ ان کی طرف سے نہ ہماری طرف سے، لیکن اگر آپ اسی دن اسی ٹائم ضد کرو گے کہ مجھے امی ابو کے پیچھے ہی ان کے گھر جانا ہے، تو پھر ہم نیکسٹ ٹائم جب بھی آیا کریں گے آپ کی ساس اور سسر کا منہ بنے ہی بنے گا۔ واقعی امی کی یہ بات مجھے بالکل درست لگی، میرا وہ ضد کرنا، میرا اسی وقت آنا شاید ٹھیک نہیں تھا، لیکن امی کو کیا پتا کہ میں نے کس نظریے سے، کس وجہ سے یہاں آنے کا فیصلہ کیا۔ میں نے چنانچہ وہ بات امی کو بتانے کا سوچا بھی نہ، مجھے لگا کہ میں اگر امی کو وہ بات بتاؤں گی کہ میں کیوں آئی ہوں، کس لیے آئی ہوں، تو امی پریشان ہو جائیں گی۔ خیر امی نے مجھ سے لاڈ پیار سے ڈھیر ساری باتیں کی، ڈھیر سارا سمجھایا، اور پھر امی نے مجھے سونے کی تلقین کی۔ میں سو گئی، صبح ہوئی تو مجھے پتہ ہی نہ چلا کیسے 10 بج گئے، اور میں اٹھ کے باہر نکلی تو میرے بھائی آلریڈی میرا انتظار کر رہے تھے، کہ ان کو پتہ چلا تھا کہ میں رات کو آ گئی ہوں، تو وہ خوشی خوشی میرے لیے انتظار کرنے لگے۔ جیسے ہی میرے اٹھنے کا پتہ چلا تو آگے پیچھے نوکروں میں ہلچل مچ گئی، فٹافٹ ایمان کا پسندیدہ ناشتہ بنایا جائے، فٹافٹ اس کی ہر وہ چیز اس کو دی جائے جو اس کی فیوریٹ ہے۔ تو مجھے بہت اچھا لگا، جیسے سسرال میں میں خود اٹھ کے اپنے ہسبینڈ کا ناشتہ بناتی، اپنے ساس سسر کا، اپنی نندوں کا، تو یہاں آ کر مجھے وہ فیلنگ دوبارہ سے ملی جو مجھے شادی سے پہلے تھی۔ خیر اب تو مجھے مزہ بھی آنے لگا، لیکن کہیں نہ کہیں میرے دل میں ایک اداسی بھی تھی۔ میں نے ساری زندگی اس گھر میں گزاری تھی، انہی ماں باپ کے ساتھ، انہی بھائیوں کے ساتھ، لیکن پتہ نہیں میرا یہاں دل نہیں لگ رہا تھا اس طریقے سے جس طرح لگنا چاہیے تھا۔ میں اتنی خوش ہو کر اور اتنی ایکسائٹڈ ہو کر آئی تھی کہ میں واپس وہ وقت جیوں گی، واپس وہ وقت سارا پاؤں گی، لیکن نہ جانے کہیں نہ کہیں مجھے اداسی تھی، اپنے واپس گھر جانے کا انتظار تھا۔ میں اپنے شوہر کو مس کر رہی تھی، اپنی نندوں کو، اپنے اس گھر کو، اپنے اس روم کو، یہ ساری چیزیں مس کر رہی تھی۔ تو کل کی ویڈیو میں آگے کی کہانی مزید سنا دوں گی آپ کو کہ یہاں رہ کر میں کتنے دن رہی اور میں نے کیا کیا کیا۔ آپ ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ لازمی کر دیا کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں۔